सभी दोस्तों और बहनों भाइयों की खिदमत में मोहम्मद खुर्शीद खां का प्यार भरा आदाब। दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद चैनल उर्दू अदब। उर्दू अदब आपका चैनल है और आप इससे अपने इम्तहानात की तैयारी कर रहे हैं। दोस्तों, अगर आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी और इसी वक्त ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक भी करें और शेयर भी करें। हो सकता है कि आपके शेयर करने से किसी और का भी फ़ायदा हो, तो आप इसको फ़रोग़ देने में बराबर का ताउन करें। तो आइए हम शुरू करते हैं। टीचिंग मेथड पे हमने एक इस वीडियो को तैयार किया है। ब्लैक बोर्ड का इस्तेमाल करने का तरीक़ा हम बता रहे हैं और इसको आप अच्छी तरह समझ लीजिए और याद कर लीजिएगा कि नंबर 1, उस्ताद को चाहिए, उस्ताद आ जाए या मौल्लिम आ जाए या मौल्लिमीन आ जाए, उस्ताद को चाहिए कि तख्ते स्याह का इस्तेमाल करते वक्त एक तरफ यानी बगल की तरफ खड़ा हो, तख्ते स्याह के बिल्कुल सामने खड़ा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल बीच में नहीं खड़ा होना चाहिए। मौल्लिम को, उस्ताद को क्योंकि साइड से ही खड़ा होना चाहिए और उल्टे हाथ की तरफ वो खड़ा हो। और दाहिने हाथ से उर्दू लिखी जाती है, दाहिने की हाथ की तरफ चाक ले जाकर उसको लिखना शुरू करें। नंबर 2, उस्ताद को चाहिए कि तहरीर सीधी हो, अल्फाज को आड़ा तिरछा लिखना ठीक नहीं है, ऐसा लिखा हुआ बदनुमा लगता है। अल्फाज के लिखने में यकसानियत होनी चाहिए। नंबर 3, उस्ताद को चाहिए कि तख्ते स्याह साफ़ और मोटे हरूफ में लिखा जाए ताकि पीछे बैठे हुए तलबा भी आसानी से पढ़ सकें। कि ये बहुत ज़रूरी है कि मौलमीन को चाहिए कि तख्ते स्याह पर लिखते वक्त, ब्लैक बोर्ड पर लिखते वक्त इस बात का ख्याल रखें कि बिल्कुल साफ़ लिखें और मोटे और बड़े हरूफ में लिखें ताकि पीछे वाले आसानी से उसको देख सकें। चौथा है, उस्ताद को चाहिए कि तख्ते स्याह पर ज़्यादा से ज़्यादा मश्क करनी चाहिए, बग़ैर मश्क के खुश ख़त नहीं लिखा जाता। उस्ताद को चाहे जहाँ तक हो सके तख्ते स्याह पर तेज़ी से लिखें, आहिस्ता आहिस्ता लिखने में वक्त बर्बाद होता है और जमात का नज़्म व ज़ब्त भी बिगड़ने का अंदेशा होता है। जमात कहते हैं क्लास को। इस बात का आप याद रखिए कि जमात जब भी लफ्ज़ आए तो वो है क्लास। किसी भी क्लास के लिए जमात का लफ्ज़ इस्तेमाल होगा। उस्ताद को चाहिए कि तख्ते स्याह पर लिखते वक्त कभी बाएं और कभी सीधे खड़े होकर अपनी क्लास का जायज़ा लेते रहना चाहिए। ऐसा करने से क्लास का नज़्म व ज़ब्त कायम रहता है और बच्चे आपस में बातें भी नहीं कर पाते। उस्ताद को चाहिए, टीचर को चाहिए कि क्लास में जब ब्लैक बोर्ड पर लिखवाए तो वो कभी इस उल्टे हाथ की तरफ चले, कभी सीधे हाथ की तरफ चले और बच्चों पर नज़र रखे। 7वां, उस्ताद को चाहिए कि रंगीन चाक का इस्तेमाल सिर्फ जोग्राफिये के नक्शों और नहरों व नंबर में इस्तेमाल करें, बाकी सिर्फ सफ़ेद चाक का इस्तेमाल करें। अगर सवाल आता है कि रंगीन चाक ब्लैक बोर्ड पर किस वक्त इस्तेमाल किया जाता है, तो आप जवाब देंगे कि जोग्राफिये के नक्शों और नहरों व नंबर में इस्तेमाल किया जाता है। ये सफ़ेद चाक कब इस्तेमाल किया जाता है? सफ़ेद चाक आम इमला या आम इसलाह के लिए इस्तेमाल किया जाता है, आम तहरीर के लिए इस्तेमाल किया जाता है। 8वां सवाल, उस्ताद को चाहिए कि ख़ास ख़ास बातें बामुश्किल अल्फाज तख्ते स्याह पर लिखते रहें। 9वां है, उस्ताद को चाहिए कि तख्ते स्याह पर नक्शे तस्वीर बनाकर बच्चों को दिखाएं। 10वां है, उस्ताद को चाहिए कि तलबा को भी तख्ते स्याह का इस्तेमाल करने की इजाज़त दे। अगर देखे कि कोई तलबा अच्छा है तो उसको बुलाकर किसी भी लफ्ज़ की इसलाह दुरुस्त लिखाने की कोशिश करे, उसकी इमला सही लिखाने की कोशिश करे। ऐसे काबिल बच्चों को बुलाए ताकि दूसरे बच्चों पर भी असर पड़े कि देखो हमारा साथी ने उस्ताद के बराबर जाके खड़े होकर और ब्लैक बोर्ड पे हमारे लिए लिखकर दिखाया है। तो इससे जो क्लास में दूसरे बच्चे बैठे हैं उन पे भी अच्छा असर पड़ेगा।
11واں ہے استاد کو چاہیے کہ تختے سیاہ پر لکھتے وقت سبق کو بلند آواز سے پڑھتا بھی رہنا چاہیے تاکہ پیچھے بیٹھے ہوئے بچے بھی سن کر سمجھ سکیں۔ اس کو بلند خوانی کہتے ہیں کہ استاد کی بلند خوانی کون سی ہوتی ہے؟ یہی استاد کی بلند خوانی ہے۔ اور پھر استاد بچوں سے بھی ایک ایک کر کے بلند خوانی کرائے گا، ان سے بھی اس سبق کو پڑھوائے گا جس کو وہ پڑھانے کے لیے جاری ہیں۔ 12واں ہے استاد کو چاہیے کہ جب اس کا گھنٹہ ختم ہو جائے تو تختے سیاہ کو بالکل صاف کر دیں۔ یہ حقیقت ہے کہ جب بھی کلاس ختم ہو جائے اور ٹیچر وہاں سے نکلنے کے لیے تیار ہو تو بلیک بورڈ کو بالکل صاف کرے تاکہ آنے والا استاد جو ہے اس کو استعمال کرنے کے لیے صاف نہ کر پائے، کہ وہ بھی دیکھ لے کہ وہ کس طرح سے پڑھا کر گئے ہیں۔ ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے تاکہ دوسرے استاد دیکھے اور اس پر غلط اثر پڑے کہ یہ جو ٹیچر گئے ہیں غلط پڑھا کر گئے ہیں۔ ہو جاتی ہے غلطی، ہر ٹیچر سے ہو جاتی ہے، تو یہ اثر غلط پڑتا ہے۔ اب آئیے تختے سیاہ کی اہمیت کیا ہے۔ معلموں نے تختے سیاہ کے بہت سے فوائد بتائے ہیں۔ یہ لفظ آ گیا معلموں، یہ سارے استاد کے لیے آ گئے، یہ اساتذہ جو ہوتے ہیں۔ استاد کو چاہیے کہ تختے سیاہ پر سبق سے متعلق خاص باتیں ہی لکھیں جس سے طلباء کو اس سبق کے سمجھنے میں آسانی ہو سکے۔ 2 نمبر، استاد کو چاہیے کہ تختے سیاہ پر صاف خوشخط لکھ کر بچوں کو متاثر کرے۔ بچے جب ہی متاثر ہوں گے جب استاد صاف اور خوشخط لکھے گا، تو بچے بھی اپنی کاپی پر لکھنے کے لیے اسی طرح سے وہی انداز اپنائیں گے۔ نمبر 3، استاد کو چاہیے کہ ایسی خوش الحال زبان استعمال کرے کہ بچوں کے کان، آنکھ، دل، دماغ سب یکسوئی کے ساتھ سبق کی طرف متوجہ ہیں۔ نمبر 4، استاد کو چاہیے کہ اردو زبان کی تعلیم میں لفظ، الفاظ کے معنی تختے سیاہ پر لکھ کر آسانی سے سمجھائے۔ 5واں، استاد کو چاہیے کہ دیگر سامان کی جگہ تختے سیاہ کا استعمال مؤثر انداز اور کامیابی کے ساتھ کرے۔ 6واں ہے، استاد کو چاہیے کہ تختے سیاہ کا استعمال طلباء کی توجہ پوری موضوع پر رہنی چاہیے۔ استاد کو چاہیے کہ طلباء کو گھر کا کام تمام جماعت کے سامنے ایک ساتھ دے سکیں۔ اس کو اعادہ کہتے ہیں۔ جب پورا سبق پڑھا دیا جاتا ہے تو بچوں کے لیے گھر کے لیے جو کام دیا جاتا ہے تو اس کو اعادہ کہتے ہیں۔ الف عین الف دال اور گول ہے اعادہ، کہ بچوں ہم نے جو یہ سبق پڑھایا ہے اس کو آپ کو گھر سے کر لے کر آنا ہے۔ تاریخ، جغرافیہ کچھ ایسے مضامین ہیں جن کا خلاصہ یا خاکہ دینا ضروری ہو جاتا ہے۔ تختے سیاہ پر یہ سب کام آسانی سے کیا جاتا ہے۔ 8واں ہے، استاد کو چاہیے کہ تختے سیاہ پر آرٹ کی بھی تصاویر اور سائنس کی بھی چیزیں یا ریاضی کے سوال حل کر کے دکھائیں۔ 9واں ہے، استاد کو چاہیے کہ بچوں سے تختے سیاہ پر مکالمے، شعر، فقرہ، کوئی بھی جملہ لکھا کر بحث و مباحث کرائے۔ 10واں، استاد کو چاہیے کہ کلاس میں داخل ہوتے ہی تختے سیاہ پر اس دن کا نام اور تاریخ مئے سن کے اوپر لکھا جائے۔ تاریخ بھی لکھے، کلاس بھی لکھے اور سیکشن بھی لکھے، اور پھر عنوان سبق جب تمہید بتا دے تو اس کے بعد میں عنوان سبق بھی لکھے۔ تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا بلیک بورڈ پر استعمال کرنے کا طریقہ۔ یہ اس میں آپ نے سمجھ لیا۔ اب اس کے اوپر جو بھی سوالات آتے ہیں اس کو آپ انشاءاللہ آسانی سے حل کر لیں گے کہ استاد کو کیا چاہیے اور استاد کو بچوں کے لیے کیا کرنا چاہیے اور بچوں کو کیا کلاس میں بلیک بورڈ کی طرف کس طرح توجہ دینی چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے دوست محمد خورشید خان کو اجازت دیجیے اگلے ویڈیو تک کے لیے۔ خدا حافظ۔